रहे हैं दावे टीवी। आप देख रहे हैं खुदा की आवाज़। मसीह यीशु के जिंदा कादर जलाली और बबरकत नाम में आप सबकी सलामती हो। मैं पास्टर शहजाद जर्मनी से आपकी खिदमत में हाजिर हूँ प्रोग्राम खुदा की आवाज के साथ, और मैं इस बात पर ईमान रखता हूँ कि गुजरे प्रोग्राम्स के वसीला से भी खुदाउन ने आप सबको बड़ी बरकत दी होगी, और आज भी इस प्रोग्राम के वसीला से खुदाउन हम सबको बड़ी बरकत देने को है। खुदा अपने कलाम के वसीला से मेरे अजीजों हमेशा हमारी रहनुमाई करता रहा है, और आज भी खुदा अपने कलाम के वसीला से, कलाम की सच्चाइयों के वसीला से खुदा मेरी और आपकी रहनुमाई करने के लिए आज मौजूद है, ताकि हम खुदा के कलाम की बातों को सीखने वाले हों और हमेशा खुदा उनके कलाम के मुताबिक अपनी जिंदगी को बसर करने वाले हों। आज जिस मजमून पर मैं बात करने को हूं वो है खुदा उनका खौफ। मेरे अजीजों, हर इंसान की जिंदगी में, हर ईमानदार की जिंदगी में खुदा के खौफ का होना नहायत जरूरी है। ये इस बात की अलामत होती है कि हम जिस हस्ती का खौफ अपने अंदर रखते हैं, हम उससे प्यार करते हैं, उसकी ताजीम करते हैं, उसकी इज्जत करते हैं, और इस गर्ज से हम उसका खौफ अपने अंदर रखते हैं। एक बार बाइबल मुकद्दस में हम ये देखते हैं कि खुदा कलाम करता है और खुदा कहता है कि खौफ ना कर, मैं तेरे साथ हूं। मेरे अजीजों, ये वो खौफ है कि जो खुदा हमसे चाहता है कि हमारी जिंदगी में उसका खौफ, उसका डर हमारी जिंदगी में हो। बेशक जब हम इस दुनिया में हैं तो हमें किसी भी बात से जो है वो डरने की, खौफजदा होने की जरूरत नहीं है, क्योंकि हम इस बात पर ईमान रखते हैं कि खुदावन हमारे साथ है। और एक तरह से जब हम खुदा के कलाम को पढ़ते हैं और खुदा के कलाम पर गौर करते हैं तो खुदा हमसे ये कलाम करता है कि मैंने तेरा फिदिया दिया है, मैंने तुझे दुनिया से अलग किया है, तू मेरा है, तू मेरी ताजीम कर। और इस गर्ज से जब हम खुदा की ताजीम की बात करते हैं, उसकी परस्तिश की बात करते हैं, अपने बरगजीदा होने की बात करते हैं, तो फिर हम ये कह सकते हैं कि खुदा का खौफ हमारी जिंदगी में होना जरूरी है। और मेरे अजीजों, खुदा का खौफ जो है वो खुदा का कलाम है। जब खुदा का कलाम हमारे अंदर होता है तो खुदा का खौफ हमारे अंदर होता है। खुदा अपने कलाम के वसीला से हमें गाइड करता है कि किस तौर पर इस जमीन पर जो है वो हमने अपनी जिंदगी को गुजारना है, और किस तौर पर हमने खुदा को खुश करना है, और खुदा मेरी और आपकी जिंदगी से क्या चाहता है। खुदा अपने कलाम के वसीला से ये सारी चीजें हम पर जाहिर करता है, और इसी गर्ज से हम खुदा का खौफ जो है वो अपनी जिंदगियों में रखते हैं। और अगर नहीं रखते तो हमें जरूर खुदा का खौफ रखना चाहिए। और ये खौफ जो है ये खुदा के कलाम के वसीला से हमारी जिंदगी में आता है, और ये खौफ जो है ये मोहब्बत का खौफ है। जब हम किसी से प्यार करते हैं तो हमें इस बात का हमेशा ख्याल रखना चाहते हैं कि हम किसी भी बात से, किसी भी तरह से जो है वो हम उनको जो है वो ठेस ना पहुंचाएं, किसी भी तरह से वो हमारी तरफ से जो है वो परेशान ना हो। इसी तरह से खुदा भी हमसे ये चाहता है कि हम जो उसके बेटे यीशु के खून से खरीदे गए लोग हैं, बरगजीदा हैं, चुने गए हैं, हम उसका डर, उसका खौफ अपनी जिंदगी में हमेशा रखें। और ये डर, ये खौफ जो है मेरे अजीजों, ये खुदा का कलाम है। ऐसा नहीं है कि खुदा कोई हमारा जो है वो डरावना खुदा है, कोई हॉरर खुदा है, कोई ऐसी बात नहीं है। खुदा का कलाम जो है वो हमारे अंदर उस खौफ को पैदा करता है जो मोहब्बत की राह से खौफ होता है, कि हम उसकी इज्जत करते हैं, उसकी ताजीम करते हैं, उसकी परस्तिश करते हैं, और हम ये चाहते हैं कि हमारे किसी भी अमल से जो है वो खुदा ना खुश हो, बल्कि हमेशा खुदा हमारे हर एक बात से जो है वो खुदा खुश हो, और हम हर एक बात में खुदा उनकी ताजीम, उसकी इज्जत करने वाले हों। अय्यूब उसके 28वें बाब की 28वीं आयत जब कलाम मुकद्दस में से मैं पढ़ता हूं तो यहाँ बयान है कि उसने इंसान से कहा, देख खुदावंद का खौफ ही हिकमत है। प्रेज़ गॉड, खुदावंद का खौफ ही हिकमत है। इसका मतलब यह है कि जब खुदा का खौफ हमारे अंदर होता है तो हिकमत हमारे अंदर होती है।
ہم حکمت کی بات کرتے ہیں تو خدا کا کلام ہے جو ہمارے اندر حکمت پیدا کرتا ہے. میرے عزیزو، آپ اس بات کو سمجھے کہ جب خدا کا ڈر، خدا کا خوف ہماری زندگی میں ہوتا ہے تو ہم ہر اس بات سے اوائڈ کرتے ہیں کہ جو خدا کو پسند نہیں ہے، یا خدا جس سے ناراض ہو جائے گا، یا خدا کی نظر میں جو بات جو اچھی نہیں ہے، ہم اس بات سے کیا کرتے ہیں؟ پرہیز کرتے ہیں، اوائڈ کرتے ہیں، تاکہ ہم خدا کے خوف کو ظاہر کریں، خدا کے پیار کو اپنی زندگی سے ظاہر کریں، اور حکمت جو ہے وہ ہماری زندگی میں سے ظاہر ہو کہ ہم خدا کے خوف میں ہیں اور خدا کی حکمت ہم میں ہے، اور ہم خدا کی حکمت کے وسیلہ سے، خدا کے خوف کے وسیلہ سے ہم ان باتوں کو، ان کاموں کو نہیں کرنا چاہتے جس کے بارے میں خدا کا کلام ہمیں منع کرتا ہے. اور میرے جیسے بائبل مقدس میں ہم اس بات کو صاف صاف پڑھتے ہیں کہ ہاں کی جگہ ہاں اور نہ کی جگہ نہ. جہاں آپ نے ہاں کرنی ہے خدا کے کلام کے مطابق آپ ہاں کریں، اور جہاں خدا کا کلام اجازت نہیں دیتا وہاں آپ نہ کریں. خدا کا کلام ہمیشہ ہاں ہاں میں اور نہ میں ہوتا ہے. میرے عزیزو، جب خدا کا خوف ہمارے اندر ہوتا ہے تو گناہ پھر ہمارے اندر نہیں آ سکتا، ہم گناہ سے دور رہتے ہیں. تو یہ خدا کا خوف ہی ہے، اور خدا کا کلام ہے جو ہمارے اندر خدا کا خوف پیدا کرتا ہے. خدا کا کلام ہے پھر جو ہمیں گناہ سے دور رکھتا ہے. تو ہمیں گناہ سے دور رہنے کے لیے خدا کے خوف کی ضرورت ہے، خدا کے کلام کی ضرورت ہے. جب خدا کا کلام میری اور آپ کی زندگی میں رہے گا تو ہم گناہ سے اوائڈ کریں گے، گناہ سے بھاگیں گے، اور ہم ہر اس بات سے جو خدا کے کلام کے اگینسٹ ہوگی ہم کیا کریں گے؟ اوائڈ کریں گے، ہم اسے قبول نہیں کریں گے، ہمیشہ ہم اس پر ملامت کریں گے. اور یہ خدا کے کلام کے مطابق ہے کہ ہم ہر اس بات کو جو خدا کے کلام کے مطابق نہیں ہے ہم اس پر ملامت کریں اور اسے رد کریں، اور ہم ہمیشہ خدا کے کلام کو اپنی زندگی میں پورا کرنے والے ہوں، نہ کہ ہم صرف دنیا کو خوش کرنے والے ہوں. میرے عزیزو، رومیو اس کے 3 باب کی جب 18ویں آیت میں کلام مقدس میں سے پڑھتا ہوں تو یہاں لکھا ہے ان کی آنکھوں میں خدا کا خوف نہیں. یہ بالکل بگڑے ہوئے انسانوں کی تصویر ہے میرے عزیزو، کہ ان کی آنکھوں میں خدا کا خوف نہیں ہے. ہم اکثر بات کرتے ہیں کہ فلاں شخص کی آنکھوں میں یا دل میں خدا کا خوف نہیں ہے، یا خدا خوفی نہیں ہے. تو اسی غرض سے ہم بات کرتے ہیں کہ خدا کا خوف جو ہے، جب ہمارے دل میں، ہماری آنکھوں میں خدا کا خوف ہوتا ہے تو ہم کسی بھی طرح سے جو ہے وہ کام جو کسی کے لیے نقصان دہ ہو، جو خدا کے کلام کے مطابق نہ ہو، ہم اس سے کیا کرتے ہیں؟ گریز کرتے ہیں. ہم اس کام کو نہیں کرتے تاکہ خدا ہم سے ناراض نہ ہو. میرے جیسا انصال کی کتاب اس کا 14واں باب اور اس کی 26ویں آیت میں خدا کے کلام میں سے آپ کے ساتھ پڑھتا ہوں. یہاں لکھا ہے خداوند کے خوف میں کبھی امید ہے اور اس کے فرزندوں کو پناہ کی جگہ ملتی ہے. خداوند کا خوف حیات کا چشمہ ہے جو موت کے پھندوں سے چھٹکارے کا باعث ہے. کتنی خوبصورت بات ہے کہ خداوند کے خوف میں کبھی امید ہے اور اس کے فرزندوں کو پناہ کی جگہ ملتی ہے. ہم جو اس کے فرزند ہیں، ہم جو اس کے بیٹے اور بیٹیاں ہیں، ہم جو اس کے شہزادے اور شہزادیاں ہیں، اس نے اپنے بیش قیمت خون کے وسیلہ سے ہمیں خرید لیا. ایک بھاری قیمت اس نے ہماری چکائی ہے. جب ہماری زندگی میں خدا کا خوف ہوگا تو ہمارے اندر ایک کبھی امید جو ہے وہ پیدا ہوگی، اور یہ خدا کا کلام ہے جو کبھی امید اور خدا کے خوف کو ہماری زندگی میں پیدا کرتا ہے. اور آگے لکھا ہے خداوند کا خوف حیات کا چشمہ ہے، یعنی خدا کا خوف جو ہے وہ زندگی کا کیا ہے؟ چشمہ ہے. بڑی خوبصورت بات ہے کہ خدا کا خوف جو ہے وہ ہمیں زندگی بخشتا ہے. ہم اکثر زندگی کی بات کرتے ہیں، جینے کی بات کرتے ہیں، ہمیشہ کی زندگی کی بات کرتے ہیں. تو خدا کا خوف جو ہے، خدا خوفی جو ہے وہ حیات کا سر چشمہ ہے. ہاللیلویا. خدا کا خوف جو ہے وہ ہمیں موت سے کیا کرتا ہے؟ چھڑاتا ہے. موت کے پھندوں سے کیا کرتا ہے؟ ہمیں بچاتا ہے. کیونکہ خدا کا کلام جو ہے وہ خدا کے خوف کو ہماری زندگی میں لاتا ہے. خدا کا کلام جو ہے وہ ہمارے اندر حکمت کو لاتا ہے. اور جب ہمیں خدا کا کلام ہوتا ہے، خدا کی حکمت ہوتی ہے، تو ہم ہر اس بات سے
परहेज करते हैं, भागते हैं कि जो खुदा के कलाम के मुताबिक नहीं है, या जिससे हमें नुकसान हो सकता है, या जिससे खुदा नाखुश हो सकता है, हम क्या करते हैं? जिंदगी की उस तमाम शेखी से हम भागते हैं, हम दूर जाते हैं, ताकि कहीं हम अबलीस के हाथों से दोचार ना हो जाए, बल्कि खुदा के खौफ में रहते हुए, खुदा के कलाम को पूरा करते हुए हम जो अबदी जिंदगी है, जो खुदा जो हयात का सचचश्मा है, हम उसे हासिल करने वाले हों, न कि हम दुनिया के कामों में उलझकर फंसने वाले हों। मेरे अजीजों, इस्तिस्ना उसके चौथे बाब की 10वीं आयत जब मैं पढ़ता हूं तो यहाँ लिखा है, कौम को मेरे हुजूर जमा कर। खुदा कलाम करता है और खुदा कहता है कि कौम को मेरे हुजूर जमा कर और मैं उनको अपनी बातें सुनाऊंगा, ताकि वो ये सीखें कि जिंदगी भर जब तक जमीन पर जीते रहे मेरा खौफ माने। कितनी खूबसूरत बात है कि खुदा कलाम करता है, खुदा खुद कलाम करता है और खुदा कहता है कि कौम को मेरे हुजूर क्या कर, जमा कर, ताकि मैं उन्हें अपनी बातें सुनाऊं। तो मेरे अजीजों, खुदा आज भी जो है वो अपनी बातें हमें सुनाना चाहता है, और ये खुदा का कलाम है जिसके वसीला से खुदा हमसे बात करता है। खुदा हमसे बात करना चाहता है, खुदा अपनी बात हमें सुनाना चाहता है। खुदा चाहता है कि हम खुदा के खौफ को समझे, खुदा की मोहब्बत को समझे और खुदा की हिकमत को हासिल करें, खुदा की दनाई को हासिल करें, ताकि हम खुदा के कलाम के वसीला से जो हमारी हड्डियों के लिए सेहत है, जो ताजगी है, जो जिंदगी का सरचश्मा है, हम उसकी बातों को अपने अंदर लेते हुए हम खुदा का खौफ अपनी जिंदगी में रखें, ताकि हम हमेशा की जिंदगी के वारिस बनने वाले हों। इस्तिस्ना छठे बाब की 13वीं आयत में लिखा है, तो खुदावंद अपने खुदा का खौफ मानना और उसी की इबादत करना। कितनी खूबसूरत बात है कि यहाँ भी खुदा ने जब अहकाम दिए तो खुदा यहाँ कलाम करता है और खुदा आप कहता है कि तू खुदावंद अपने खुदा का क्या करना, खौफ मानना। तो ये खुदा की आवाज है, ये खुदा का कलाम है जो खुदा मुझसे और आपसे करता है कि हमें खुदा खौफी होना जो है वो जरूरी है। अक्सर हम इस बात को करते हैं कि इस शख्स में खुदा का खौफ नहीं, खुदा खौफी नहीं है। तो ये कलाम से जब दूरी होती है, जब हम कलाम को नहीं समझते, नहीं जानते, तो ये काम हमारी जिंदगी में होते हैं जो कलाम के बिल्कुल अगेंस्ट होते हैं, और हम इस बात को जो है वो समझ लेते हैं कि खुदा खौफी इस शख्स की जिंदगी में नहीं है, क्योंकि कलाम से वाकिफ नहीं है। इसके लिए जरूरी है कि हमारी वाकफियत जो है वो खुदा के कलाम के साथ हो। मेरे चीजों, कौन सी बातें हैं, कौन सी चीजें हैं जिससे हमें खौफ नहीं करना चाहिए? मेरे चीजों, खुदा के कलाम में हम पढ़ते हैं कि हमें गैर मबूदों से, देवी देवताओं से, हमें बुतों से जो है वो खौफ नहीं करना चाहिए, और हमें सिर्फ अपने खुदा का खौफ और उसका डर अपनी जिंदगी में रखना चाहिए, क्योंकि वो हमारा बनाने वाला है, वो हमारा कुम्हार है, और हम उसके हाथ की दस्तकारी हैं, और हम उसके लोग हैं। उसने हमें चुना, बुलाया, अलग किया और हमें मुकद्दस किया, ताकि हम बहुत सा फल उसके लिए पैदा करें। मिसाल 29वें बाब की 25वीं आयत जब मैं कलाम मुकद्दस में से पढ़ता हूँ तो यहाँ लिखा है, इंसान का डर फंदा है, हमें सिर्फ खुदावंद का खौफ मानना है। मेरे सिसो, यहाँ जहाँ हम पढ़ते हैं पुत्रों से हमें नहीं डरना, गैर मबूदों से नहीं डरना, देवी देवताओं से नहीं डरना, और कई ऐसी बातें हैं जिनसे हमें डर और खौफ नहीं रखना, वहाँ ये भी बात है कि इंसान का डर फंदा है। इंसानों से नहीं, बल्कि हमें खुदा का खौफ रखना है और खुदा से डरना है और खुदा की बात को मानना है। लूका की इंजील 21वें बाब की जब 25वीं आयत कलाम मुकद्दस में से मैं पढ़ता हूँ तो यहाँ खुदा यीशु मसीह जब अपनी आमद के बारे में बताते हैं तो लिखा है कि डर के मारे और जमीन पर आने वाली बलाओं की रात देखते देखते लोगों की जान में जान ना रहेगी। यहाँ खुदा यीशु मसीह सेकंड कमिंग की जब बात करते हैं तो लिखा है कि डर के मारे और जमीन पर आने वाली बलाओं की राह देखते देखते। तो मेरे जीसो, खुदा यीशु मसीह जब सेकंड कमिंग की बात कर रहे थे तो वो इस बात को बता रहे थे कि हमें इस बात के लिए भी नहीं डरना कि जब हम इन बातों को जो आज हम जमीन पर होती हुई देख रहे हैं, आफतें हैं, काल है, तंगी है, तकलीफ है, मुसीबत है,
اور بلاؤں کو اور ان چیزوں کو جب ہم اس زمین پر ہوتے ہوئے دیکھتے ہیں تو خدا کا کلام ہمیں کہتا ہے، خدا یسوع مسیح نے کہا ہے کہ ڈر مت، خوف نہ کر، میں تیرے ساتھ ہوں۔ تو ہمیں ان چیزوں سے بھی جو ہے وہ ڈرنا نہیں ہے۔ بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ جب ہم سیکنڈ کمنگ کی بات کرتے ہیں یا ہم سچائی کی بات کرتے ہیں، عدالت کی بات کرتے ہیں، مسیح کی آمد کی بات کرتے ہیں، جب وہ اپنے تخت عدالت پر آئے گا تو ہمیں بعض اوقات ڈر لگتا ہے۔ میرے چیزوں عبرانیوں کے 10ویں باب کی 27ویں آیت جب میں پڑھتا ہوں تو یہاں لکھا ہے، ہاں عدالت کا ایک ہولناک انتظار اور غضبناک آتش باقی ہے۔ یہ چیزیں جو ہے وہ باقی ہیں جب خدا یسوع مسیح آئے گا جو مخالفوں کو کھا لے گی۔ میرے چیزوں ایمانداروں کو ان چیزوں سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ جو ایمان نہیں رکھتے ہیں، جو مسیح کو نہیں جانتے ہیں، ان کی زندگی میں یہ ڈر، یہ خوف ضرور ہوتا ہے، لیکن جو ایماندار ہیں وہ اس بات کو جانتے ہیں کہ خدا یسوع مسیح جلال کے ساتھ آنے والا ہے، اور ہم نے ان چیزوں سے، ان مصیبتوں سے، پریشانیوں سے، وباؤں سے، کال سے، تنگی سے، تکلیف سے نہیں ڈرنا، بلکہ ہم نے ایمان میں مضبوط رہنا ہے اور اس کا سامنا کرنا ہے۔ یہ وہ باتیں، یہ چیزیں ہیں جس سے خدا کا کلام ہمیں منع کرتا ہے کہ ہمیں خوف نہیں کرنا۔ ایوب 15 باب کی 24ویں آیت میں جب میں پڑھتا ہوں تو یہاں لکھا ہے، مصیبت اور سخت تکلیف اسے یعنی غیر نجات یافتہ جو ہے ڈراتی ہے۔ میرے عزیزو، جو غیر نجات یافتہ ہے انہیں ڈر لگتا ہے مصیبت سے، سخت تکلیف سے۔ جو خدا کو نہیں جانتے انہیں ڈر لگتا ہے، لیکن جو خدا کے لوگ ہیں، جو ایماندار ہیں، وہ اس دنیاوی خوف سے جو ہے وہ نہیں ڈرتے، اس سے نہیں تھر تھراتے، نہیں کانپتے، بلکہ اپنے خداوند کا خوف رکھتے ہیں اپنے اندر اور ایمان رکھتے ہیں اپنے اندر کہ خداوند یسوع مسیح کی آمد جلد ہونے والی ہے اور وہ بادلوں پر آنے والا ہے اور ہم سب کو اپنے ساتھ لے کر جانے والا ہے۔ میرے چیزوں، خدا کے خوف کے چند بیانات میں آپ کے ساتھ بانٹنا چاہتا ہوں۔ پہلے نمبر پر یہ بدی سے نفرت ہے۔ مثال 8ویں باب کی 13ویں آیت جب کلام مقدس میں سے ہم پڑھتے ہیں تو یہاں لکھا ہے، خداوند کا خوف بدی سے عداوت ہے۔ خداوند کا خوف جو ہے وہ بدی سے، گناہ سے جو ہے وہ عداوت رکھتا ہے، وہ نفرت کرتا ہے۔ یہ دنائی ہے۔ زبور 111 اس کی 10ویں آیت جب کلام مقدس میں سے ہم پڑھتے ہیں تو یہاں لکھا ہے، خداوند کا خوف دنائی کا شروع ہے۔ پریز گاڈ، کتنی خوبصورت بات ہے کہ جب خدا کا خوف ہماری زندگی میں ہوتا ہے، یعنی خدا کا کلام ہماری زندگی میں ہوتا ہے، جب ہم خدا کو جان لیتے ہیں، اس کی محبت میں مسرور رہتے ہیں، تو ہماری زندگی میں جو ہے وہ دنائی کا کام کرتا ہے۔ خدا کا کلام، خدا کا خوف ہماری زندگی میں جو ہے وہ دنائی کو لاتا ہے، اور یہ خزانہ بھی ہے۔ مثال 15 باب کی 16ویں آیت جب کلام مقدس میں سے پڑھتے ہیں، تھوڑا جو خداوند کے خوف کے ساتھ ہو اس بڑے یعنی دولت سے جو ہے وہ بہتر ہے۔ میرے عزیزو، خدا کے خوف کے ساتھ کی بات کی جا رہی ہے کہ یہ بہت بڑا خزانہ ہے کہ جو ہمارے پاس تھوڑا سا اگر خدا کے خوف کے ساتھ ہے تو ہم اسی پر قناعت کریں، اور یہ ایک بہت بڑا خزانہ ہوگا ہمارے لیے، کیونکہ اس سے ہم خدا کی بات کو پورا کر رہے ہیں، اور خدا کی بات کو پورا کرنا جو ہے یہ ہمارے لیے آنر کی بات ہوتی ہے۔ جب ہم چوتھی بات پر غور کرتے ہیں، یہ زندگی کا سرچشمہ ہے۔ مثال 14 باب کی 27ویں آیت، خداوند کا خوف حیات کا چشمہ ہے۔ پریز گاڈ، کتنی خوبصورت بات ہے کہ خداوند کا خوف جو ہے وہ حیات کا یعنی زندگی کا کیا ہے؟ چشمہ ہے۔ اور جب پانچویں بات پر ہم غور کرتے ہیں، پانچویں بات یہ ہے کہ یہ پاک ہے۔ ہاللیلویا، خداوند کا خوف پاک ہے، وہ پاک کرتا ہے۔ تو میرے عزیزو، خداوند کا خوف جو ہے وہ پاک ہے، وہ ہمیں پاک کرتا ہے، وہ ہمیں ہر طرح کے گناہ سے، ہر طرح کی بدی سے جو ہے وہ دور رکھتا ہے۔ جب ہم کسی سے پیار کرتے ہیں تو ہم کوشش کرتے ہیں کہ جو اس کی نظر میں ناپسندیدہ کام ہے یا چیز ہے ہم وہ نہ کریں۔ تو اس سے ہم کیا کرتے ہیں کہ ہم اس شخص کو جو ہے وہ آنر دیتے ہیں۔ تو اسی طرح جب ہم ان ساری چیزوں سے جو خدا کو ناپسندیدہ ہے ہم اسے اوائڈ کرتے ہیں تو ہم خدا کا خوف اپنے اندر رکھتے ہیں اور خدا کو آنر دیتے ہیں۔ چھٹی بات، یہ ابد تک قائم رہتا ہے۔ زبور 19 اس کی 9ویں آیت، خداوند کا خوف پاک ہے، وہ ابد تک قائم ہے۔ خداوند کا خوف جو ہے وہ ابد تک کیا رہتا ہے؟ قائم رہتا ہے۔ اور ساتویں بات اور آخری بات، یہ خدا ترسی ہے۔ پریز گاڈ، یہ کیا ہے؟ یہ خدا ترسی ہے۔ عبرانیوں 12 باب کی 28ویں آیت میں لکھا ہے، اس فضل کو ہاتھ سے نہ
दे जिसके सबब से पसंदीदा तौर पर खुदा की इबादत खुदा तरसी और खौफ के साथ करे। खुदा तरसी और खौफ में बड़ा फर्क है। प्रेज गॉड। मेरे अजीजों, ये बड़ी खूबसूरत बात है कि ये खुदा का खौफ जो है ये खुदा तरसी है। जब खुदा का खौफ हमारे अंदर होता है तो खुदा तरसी होती है और हम हर किसी से खुदा तरसी के साथ पेश आते हैं, क्योंकि हम खुदा के खौफ में जिंदगी बसर करते हैं। मैं ईमान रखता हूँ कि आज खुदा के कलाम के वसीला से हम सब ने बड़ी बरकत पाई है। खुदावंद आप सबको बड़ी बरकत दे, संभाल के रखे। गॉड ब्लेस यू ऑल। इस प्रोग्राम को देखने के लिए एवरी ट्यूसडे 7:30 PM पे यूरोप टाइम के मुताबिक जुड़े रहिए द वे टीवी के साथ। मे गॉड ब्लेस यू ऑल। देखते रहिए द वे टीवी।